1997 में होने वाले इंतखाबात में नवाज शरीफ वजीर आज़म बने, जबकि बेनज़ीर भुट्टो ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का किरदार अदा किया। 12 अक्टूबर 1999 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने सिर्फ 17 घंटे में नवाज शरीफ की हुकूमत का खात्मा कर दिया। बेनज़ीर उस दौरान खुद साख्ता जिला वतनी की जिंदगी गुजार रही थी। कुछ तज्जियाकारों का कहना है कि 90 की दहाई में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रुझान तब्दील हो गया था और पंजाब बेस सियासत करने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का असर पंजाब में बातदरीज कम होता गया। दूसरा अहम मोड़ ये था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अलायंस की सियासत करना पड़ी। 2002 में होने वाले इलेक्शन में बेनज़ीर को बदउनवानी और करप्शन के इल्जामात के तहत नाअहल करार दे दिया गया। 2006 में बेनज़ीर और नवाज शरीफ के दरमियान एक मुआहदे पर दस्तखत किए गए, जो कि बेनज़ीर और नवाज शरीफ की सियासी शऊर और सोच में तब्दीली का मजहर था। 2007 में उनकी वापसी परवेज मुशर्रफ के साथ और अमेरिका की सरपरस्ती में मुमकिन हुई और ये बात वाज़ेह हुई कि पाकिस्तान की सियासत में अमेरिका का किरदार बहुत अहम है। बेनज़ीर के दोस्त मार्क सेगल के मुताबिक बेनज़ीर भुट्टो के पाकिस्तान आने से पहले बेनज़ीर और परवेज मुशर्रफ के दरमियान होने वाली गुफ्तगू ज्यादा खुशगवार नहीं थी। परवेज मुशर्रफ भुट्टो फैमिली के लिए इस शर्त पर बहुत कुछ करने को तैयार थे कि अगर बेनज़ीर खुद को अगले 10 साल तक पाकिस्तानी सियासत से अलहदा कर लें। लेकिन अगर बेनज़ीर ये शर्त मान लेती तो ये यकीनन उनकी सियासी मौत कहलाती। बेनज़ीर ने हर हाल में वतन वापसी का फैसला किया। अगरचे उन्हें इस बात का इदराक भी था कि उनकी जान भी ली जा सकती है, लेकिन इस खतरे के बावजूद उनका वतन वापस आने का फैसला यकीनन एक जुर्रतमंदाना कदम था। वतन वापसी के बाद बेनज़ीर ने यह महसूस किया कि पाकिस्तानी सियासत एक नए दौर में दाखिल हो रही है, जहां वो फूंक फूंक कर कदम रख रही थी। लाड़काना के लोगों ने जेल जाना कबूल किया। लाड़काना के लोगों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया, मगर लाड़काना के लोगों ने जालिम को कबूल नहीं किया, कभी जुल्म को कबूल नहीं किया। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लिए ये कहना कि वो रुक जाती किसी आम लीडर की तरह, वो आम लीडर थी नहीं। खौफ तो खैर उनके करीब से नहीं गुजरा था। जो आखिरी वाक़या है सब जानते हैं, वो खुद जानती थी कि मैं मारी जाऊंगी, लेकिन कोई ताकत उन्हें रोक नहीं सकी। लेकिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा के सर्कमस्टांसेस बड़े और यानी मुख्तलिफ थे। मुख्तलिफ इसलिए थे कि उनको सिक्योरिटी थ्रेट्स थे, जो हुकूमत खुद कन्वे करती थी थ्रू मिस्टर रहमान मलिक के सिक्योरिटी थ्रेट्स हैं उनको, तो जिम्मेदारी किसकी बनती थी? यकीनन मैं पार्टी को नहीं कह रही कि पार्टी की जिम्मेदारी नहीं थी, पार्टी की भी उतनी जिम्मेदारी थी, लेकिन बेसिक जिम्मेदारी तो हुकूमत पाकिस्तान की थी। और उसी दौरान बैरूनी आकाओं ने यह महसूस किया कि अब पाकिस्तान में उनके मफादात गैर महफूज हैं, लिहाजा बैनुल अक़वामी सतह पर उन्हें कत्ल करने की साजिश की गई। जान की रिस्क ली, वापस आई, क्योंकि मैं समझती हूँ कि हमारा मुल्क खतरे में है। और रावलपिंडी पाकिस्तान के तीसरे वजीर आजम को इस दुनिया से रुखसत करने का बायस बना और बेनज़ीर भुट्टो को खुदकुश बम धमाके की आड़ में गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। मुझे मिला दो नवाज शरीफ साहब से फ़ोन, क्योंकि उनकी रैली पे फायरिंग उस दिन हुई थी, उनके शायद 8 कारकुन शहीद हुए थे, तो उनका मैं उनसे कंडोल करना चाहती हूँ। तो मैंने जैसे ही फ़ोन मिलाया तो एकदम जैसे लास्ट बटन मैंने वो किया तो उन्होंने मेरे हाथ पे हाथ रख के मुझे कहा कि जस्ट होल्ड ऑन, लेट मी वेव देम थे, बल्कि उनको यहाँ तक मैंने कहा कि मुझे डर लगता है, और एकदम ऐसे फायर की आवाज़ आती है
اور ایک دم یہاں مجھے ایک دم بوجھ محسوس ہوا. میں یعنی یہ ودن اے سیکنڈ ہوا سب کچھ. بس یہاں مجھے لگا کوئی بوجھ. میں نے جیسے مڑا تو مطلب بیوی تھیں اور بالکل سارا میں نے ایک دم اٹھانے کی کوشش کی. میں نے کہا بیوی تو بہت برے طریقے سے ان کا خون جو ہے وہ بہہ رہا تھا. بس اس کے بعد نہیں پتا کیا ہوا اور کیا نہیں. مگر آج تک اس پر اسرار گولی کا نہ تو خول مل سکا اور نہ ہی ٹریگر پر رکھی ہوئی انگلی کے نشان. ایسے جو ہوتے ہیں انٹرنیشنل پولیٹیکل مرڈرز، ان کا سراغ نہیں لگتا کیونکہ اس قتل میں سارے شامل ہوتے ہیں. ہم تو اس کے قتل پر اور اس کے قاتلوں کو جو یہ حکمران چھپائے ہوئے ہیں، پناہ میں رکھا ہوا ہے، اس پر ہم رونا رو رہے ہیں. اس حکومت کی بھرپور کوشش ہے کہ وہ چھپے رہے اور یہ شروع سے ہی ان کو چھپاتے ہیں. یہ جو انکوائری ہے اقوام متحدہ میں بھیج کر، یہ بھی ان قاتلوں کو چھپانے کی ایک حرکت تھی کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے پاس کوئی ایکسکیوز نہیں ہے، کوئی جواز نہیں ہے. بدقسمتی سے محترمہ نہیں رہیں. اب جن لوگوں نے محترمہ کی کرسی کو یا محترمہ کی پارٹی کو سنبھالا ہے، محترمہ کی اس ڈیموکریسی کے اس جد و جہد کے نتیجے میں آنے والی حکومت کے جو ہیڈ بنے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ میں ان کے اندر کوئی سیریسنس محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی انویسٹیگیشن کے حوالے سے نہیں دیکھ رہی. جن لوگوں کی بھی ذمہ تھی، بیسیکلی تو حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے نا. جب ان کو یہ بھی پتا تھا کہ سیکیورٹی تھریٹس ہیں بی کو، تو انہوں نے کیوں ان کو سیکیورٹی پراپر پرووائڈ نہیں کی؟ تو میں سمجھتی ہوں کہ ہر شخص جواب دہ، اکاؤنٹیبل ہے ٹو دس نیشن کہ اتنی بڑی لیڈر کے ساتھ یہ سب کچھ جاننے کے باوجود کہ ان کو تھریٹس ہیں ان کی لائف کو، یہ سب کچھ کیوں ہوا. اس جلاوطنی کے دوران، خود ساختہ جلاوطنی کے دوران میری کئی بار محترمہ بے نظیر بھٹو شہید سے دبئی کے اندر ملاقاتیں ہوئیں، اور ہر ملاقات میں محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ فوراً اپنے ملک واپس جانا چاہتی ہیں. جب ہم نے اسے بار بار کی ملاقاتوں میں یہ گفتگو کی کہ ملک کی سیاست کو ان کی ضرورت ہے، تو وہ ساتھ میں یہ بات بھی ہمیشہ ہم سے ملاقات میں دہراتی تھیں کہ کس طرح 1996 میں ان کی حکومت کو ختم کیا گیا جب وہ ملک میں موجود تھیں. جب ان سے یہ کہا جاتا تھا کہ اب حالات بدل گئے ہیں اور ملک کی سیاست میں ان کی ضرورت ہے، تو وہ بارہا اس بات کا اظہار کرتی تھیں کہ انہوں نے اور میاں نواز شریف نے اس جلاوطنی سے بہت کچھ سیکھا ہے. محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے ایک ملاقات میں ہم سے یہ بھی کہا تھا کہ وہ وطن جانا چاہتی ہیں تاکہ فوری طور پر وہاں جمہوریت اور عوام کی خدمت کا سفر شروع ہو. اور پھر تاریخ گواہ ہے کہ 12 مئی اور 27 دسمبر کو ملک میں موت کا رقص کھیلا گیا. پہلے 12 مئی کراچی خون میں نہایا اور اس کے بعد 27 دسمبر کو لیاقت باغ راولپنڈی میں موت کا رقص کھیلا گیا، اور اس کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہم میں نہ رہیں. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگر آپ اپنی کوئی رائے یا کامنٹ ہم تک بھیجنا چاہتے ہیں تو ہمیں لکھیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے nw@duniatv.tv. جاوید اقبال کو پروگرام نیوز واچ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.